अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। जब से अफगान पनाह गजीनों के कैंप्स बंद हुए हैं तब से जो तब्दीलियां हैं वो देखने में आ रही हैं। अहम पेशरफ्त भी हो रही है। अदालतों में देखें तो अफगानियों की जो तादाद है वो उन्होंने अदालतों का रुख कर लिया है और इसके अलावा मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ जो पेशरफ्त है वो सामने आ रही है। आज हम मुख्तलिफ चीज़ों पर बात करेंगे। पेशावर हाई कोर्ट ने एक बड़ा फैसला दे दिया है और सितंबर में कितनी अफगानियों की तादाद चली गई है इस पर भी डाटा मौसूल हो गया है। सबसे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो उसे जल्दी से सब्सक्राइब करें ताकि अफगान पनाह गज़ीन जब तक चले नहीं जाते तब तक आप तक कोई भी खबर जो है वो पहुंचने से कहीं रह ना जाए। तो इसीलिए जल्दी से फोन उठाएं और चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले चूंकि आप लोग बड़े कंसर्न भी थे और मुझसे काफी सारे लोगों ने कमेंट्स में ये सिटीजनशिप के हवाले से यानी शहरियत के हवाले से सवाल किया था कि क्या मामलात होंगे। उससे पहले मैं एक और सवाल का जवाब देना चाहूंगी। किसी ने मुझसे पूछा था कमेंट में कि अगर हम अफगानियों से जायदाद खरीद लें तो कोई मसला तो नहीं होगा। तो बिल्कुल कोई मसला नहीं होगा क्योंकि वो वैसे भी जा रहे हैं। आप बाकायदा जो पेपर वर्क है कानूनी तौर पर आप एग्रीमेंट करें, जायदाद लें, लेन देन जो है वो भी लिखें, सब चीज़ों की दस्तावेजात रखें और फिर आप जायदाद बिल्कुल उनसे खरीद सकते हैं क्योंकि उन्होंने बेचनी है एनी हाउ कि अब उन्होंने जाना है। हुकूमत पाकिस्तान ने क्लियर उन्हें कह दिया है कि अब यहाँ पे रहने की कोई गुंजाइश नहीं है तो अपने मुल्क चले जाएं। तो इस वजह से अब आप अगर उनसे जायदाद वगैरह खरीदने के अहल हैं और चाहते हैं कि उनसे जायदाद खरीदें तो फिर आप खरीद लें, इसमें कोई जो है वो मुज़ायका नहीं है। अब पेशावर हाई कोर्ट के फैसले की बात कर लेते हैं। पेशावर हाई कोर्ट ने एक बड़ा फैसला दे दिया है शहरियत के हवाले से और उन्होंने कहा है कि POC कार्ड यानी प्रूफ ऑफ पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड पाकिस्तान ओरिजिन कार्ड इसको कहते हैं, ये कहा गया है नादरा को कि आप जारी करें। और जो पेशावर हाई कोर्ट है उससे रुजू किया था अफगानियों ने, तो उन्होंने कहा कि ये केस जो है वो नादरा में जाएगा, नादरा इस केस को देखे और इसको हल करने की कोशिश करे। और दूसरा उन्होंने ये भी कहा है कि अगर कोई अफगानी खातून किसी पाकिस्तानी मर्द से उसने शादी की है या पाकिस्तानी मर्द उसने किसी अफगानी खातून से शादी किया तो वो फिर उन्हें शहरियत दी जा सकती है, लेकिन उसकी कुछ कंडीशंस होंगी। वो ये कि वो किसी क्रिमिनल एक्टिविटी में मुलविस ना हो, उनका किरदार बिल्कुल क्लियर हो, यानी अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट देंगे। और इसके अलावा कोई खातून है अगर तो वो भी तकरीबन 2 साल तो उसको हो गए हों कि वो पाकिस्तान में रहती हो, उसका घर भी यहाँ पर हो, उस सूरत में वो शहरियत के लिए अप्लाई कर सकती है और हुकूमत पाकिस्तान कोई गुंजाइश निकाल सकती है। लेकिन फिर भी उन्होंने ये केस नादरा को सौंपा है कि नादरा इस पर जो है वो देखे कि क्या गुंजाइश निकलती है शहरियत के हवाले से। लेकिन पेशावर हाई कोर्ट ने कह दिया है कि जी शहरियत दे सकते हैं और इनको डिपोर्ट ना किया जाए। अब अगर पेशावर हाई कोर्ट के इस फैसले को देखें तो ठीक है, उन्होंने तो एक फैसला दे दिया है, लेकिन दूसरी जानिब अगर आप देखें तो फिर आप कैसे तय करेंगे कि जी कौन क्रिमिनल एक्टिविटी में मुलविस है और कौन मुलविस नहीं है। क्योंकि अफगानी तो ऑलमोस्ट क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में ही हमने देखे हैं, वो हमारे जो आम सिविलियंस हैं उनकी तरह मैंने उन्हें कभी भी नहीं देखा। तो फिर अब ये कैसे रेशो निकाला जाएगा कि जी ये अफगानी है और ये क्रिमिनल नहीं है। बहरहाल अब ये एक लंबा प्रोसेस हो जाएगा। दूसरी जो चीज़ मैंने आपसे शेयर करनी थी, आज अफगानियों की बहुत बड़ी तादाद गई है, लेकिन उसको डिस्कस करने से पहले मैं आपसे कैंप्स का जिक्र करना चाहूँगी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि पंजाब में आखिरी कैंप बंद कर दिया गया था, हरीपुर को बंद कर दिया गया था। अब आज ये थी सूबाई सतह पर कार्रवाई। आज पाकिस्तान भर से जो कार्रवाई की है, मुल्क भर से जो कार्रवाई की है, हुकूमत पाकिस्तान ने बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया है और उन्होंने अफगान पनाह गजीनों के तकरीबन 16 कैंप्स को बंद कर दिया है। तकरीबन 16 कैंप्स। और ये 16 कैंप्स कौन से थे? ये वो थे जो सोवियत यूनियन के टाइम पे इनको अलॉट किए गए थे कि आपने यहाँ पर रहना है, और ये पिछले 40 साल से यहाँ पर रह रहे थे। और ये जो कैंप थे बलूचिस्तान, पंजाब, KP इन जगहों पर थे और यहाँ पर बड़ी तादाद में ये कैंप थे और हज़ारों कनाल की जो ज़मीन थी वो इन कैंपों को दी गई थी और उस पर उन्होंने अस्पताल भी बनाए हैं, स्कूल भी बनाए हैं, घरों की भी तामीर की है। काफ़ी एक बड़ा जो राजी है उनको वो दिया गया। तो इस हिसाब से अब 16 अफगान कैंप जो हैं वो पाकिस्तान ने मुल्क भर से बंद कर दिए हैं। पहले तो मैंने आपको जो 2 दिन कबल बताया था वो तो कि एक सूबे की सतह की हद तक बताया था, लेकिन ये मैं आपको जो डाटा बता रही हूँ ये मुल्की सतह पर ये डेवलपमेंट हुई है। और अब 16 अफगान पनाह गजीनों के कैंप 16 अफगान पनाह गजीन कैंप बंद कर दिए गए हैं।
ان کیمپوں کی ہزاروں کنال زمین کے مالکان کو اب یہ فکر لاحق ہو گئی ہے کہ زمین تو واپس ہو گئی، یا ان کیمپوں کے لیے جو اسکول، اسپتالوں اور پانی کی فراہمی کے لیے جو کام کر رہے تھے 1200 سے زائد ملازمین، ان کا مستقبل جو ہے وہ کیا ہوگا، اس حساب سے اب یہ حکومت پاکستان کو فیصلہ کرنا پڑے گا۔ اور جن مالکان کی یہ زمین تھی ان کو یہ خطرہ لاحق ہو گیا ہے کہ اب اس کا کیا بنے گا۔ اب یہ تو نہیں ہے کہ وہ سرکار کی زمین ہو جائے گی، وہ انہیں واپس ملے گی نہیں ملے گی، یہ ایک الگ مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے۔ اب 45 سال قبل یہ کیمپ بنائے گئے تھے، تو ظاہر ہے 45 سال قبل کچھ جو لوگوں کی لین دین ہوئی ہوگی، اب وہ لوگ ہیں نہیں ہیں وہ ایک الگ میٹر ہے، تو یہ ایک بہت بڑا جو مسئلہ ہے وہ کھڑا ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ ہری پور کی بات کریں، کے پی کی بات کریں، تو 45 سال قبل یہاں پر کیمپ بنائے گئے تھے۔ اب ان میں کون سے علاقے شامل ہیں؟ ہری پور، چترال، اپر دیر، لورا لائی، قلعہ سیف اللہ، پشین، کوئٹہ اور میاں والی میں یہ کیمپ تھے، جو کہ 40 سال قبل یہاں پر تھے۔ افغان پناہ گزینوں کی بڑی تعداد ان کیمپوں میں رہ رہی تھی۔ پھر 30 جون تک 13.5 لاکھ سے زیادہ رجسٹرڈ افغان جو ہے وہ بلوچستان کے اضلاع پنجاب میں، میاں والی میں، کے پی میں جو ہے وہ موجود تھے۔ 43 کیمپوں میں سے 5 کو تو فوری طور پر کہا گیا ہے کہ جی بند کریں۔ اب جو مکمل 43 ہیں وہ تو ابھی نہیں، لیکن ان 43 میں سے 5 کو فوری بند کیا ہے، اور پورے ملک میں سے 16 جو ہے وہ بند کر دیے گئے ہیں۔ میاں والی میں 390 ایکڑ پر قائم کیمپ جو ہزاروں کنال کی زمین بنتی ہے، اس کے مالکان حکومت کی جانب سے جو ہے وہ 15 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا کہ وہ کہہ رہے ہیں ہمیں تو کرایہ ہی نہیں ملا، وہ یہ شکایت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو بہرحال اب یہ کیمپ تو بند ہو گئے، چلیں ہم نے سمجھ لی یہ بات کہ کے پی میں ہری پور کیمپ بند کر دیا گیا۔ ہری پور کیمپ بہت بڑا کیمپ تھا، اور جب سوویت یونین کا معاملہ ہوا ہے تو UNHCR نے ہری پور کے علاقے میں ان کو کہا تھا، الاؤ کیا تھا، تو بہت زیادہ کیمپ تھے یہاں پر۔ اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ کے پی میں اسی لیے افغانی بہت زیادہ ہیں۔ پھر دوسرے نمبر پہ آپ دیکھیں تو پنجاب میں بھی بہت زیادہ ہیں، اٹک پورا بھرا پڑا ہے آپ کا، کے پی میں تو مانسہرہ میں بھی بہت زیادہ ہیں، اس کے علاوہ جیلم میں بہت زیادہ ہیں۔ پھر سندھ میں چلے جائیں تو سوراب گوٹ میں بھی افغانی ہیں۔ اس کے علاوہ ہو سکتا ہے کہ کچھ علاقے میرے ذہن میں نہیں ہے، تو افغانیوں کی بہت بڑی تعداد پورے پاکستان کے اندر اس وقت موجود ہے۔ اب سوال یہاں پر یہ کھڑا ہو گیا کہ چلیں کیمپ تو بند ہو گئے، سارا کچھ ہو گیا، اب کیمپ بند ہونے کے بعد یہ افغانی کدھر جائیں گے؟ اگر انہوں نے شہروں کا رخ کر لیا تو پھر تو یہ بہت بڑا مسئلہ بن جائے گا نا کہ وہاں پر کیا صورتحال بنتی ہے، کیونکہ کیمپ بند ہو گئے تو اس کے بعد اب شہروں میں ایک عجیب سی صورتحال بن جائے گی، اور وہاں پر یہ چلے جائیں گے، چھپ بھی سکتے ہیں، تو پھر انہیں کیسے ڈھونڈا جائے گا؟ ان کا جو ہے وہ کیسے جائزہ لیا جائے گا کہ یہ افغان ہیں؟ مطلب کیسے حکومت پاکستان اس کو، پہلے تو چلیں ایک اسپیسیفک کیمپ تھا نا کہ ہمیں پتہ تھا کہ یہاں افغانی رہتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ ہم آرام سے کر سکتے ہیں ریکگنائز، لیکن اب یہاں پر یہ سوال کھڑا ہو گیا کہ آپ نے کیمپ تو بند کر لیے ہیں، اب ہم کس طرح سے ریشو نکالیں گے کہ افغان کدھر ہیں، کدھر سے ان کو بھیجنا ہے واپس؟ اب تو ہم ریکگنائز نہیں کر سکتے، تو یہ ایک حکومت نے اپنے لیے خود ہی مسئلہ کھڑا کر دیا ہے۔ اب ویڈیو کا اختتام جی کرتے ہیں، اور سب سے زیادہ جو اگر تعداد بتاؤں تو اب چونکہ آج ستمبر کا آخری دن تھا، ستمبر گزر گیا، ڈیڈ لائن گزرے بھی مہینہ ہو گیا، اور اب پورے ستمبر کا اگر جائزہ لیں تو ستمبر میں اب تک جو افغان پناہ گزین گئے ہیں ستمبر کے مہینے میں 7,07,800 افغان جو ہے وہ ستمبر کے مہینے میں افغان واپس لوٹے ہیں، اور اگست میں یہ 25 ستمبر کا میں آپ کو بتا رہی ہوں، اور جو ستمبر میں اوور آل گئے ہیں ان میں 2,10,800 لوگ چلے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اگست میں جو ہے وہ 1,43,200 لوگ افغان پناہ گزین واپس چلے گئے۔ یہ ہے 2 مہینوں کا ڈیٹا، یعنی آپ کے ستمبر میں 2 لاکھ پلس اور اگست میں 1 لاکھ پلس گئے، یہ ٹوٹل 3-3.5 لاکھ بلا لیں تو یہ گئے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ ادر دین دیٹ بہت زیادہ تعداد اس وقت افغان پناہ گزینوں کی اب بھی موجود ہے۔ لیکن جی یہ تو اب کلیئر ہو گیا ہے کہ افغان پناہ گزین جا رہے ہیں، کیمپ 16 کیمپ بند ہو گئے ہیں، سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے۔ لیکن اب فکر کی یہ بات بھی ہے کہ یہ افغان پناہ گزین اب کہاں چھپیں گے، کیا یہ ریکگنائز ہو جائیں گے، کیا کیا جائے گا؟ اور دوسرا سوال جو آپ لوگ کہہ رہے تھے نا کہ کوئٹہ میں دھڑا دھڑ کارڈ بن رہے ہیں شہریت کے، تو اس کی وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ جن لوگوں کی یہاں پر شادیاں ہیں وہ ایک الگ مسئلہ ہے، وہ ان کی شہریت کے لیے انہیں کاغذات چاہیے، اور کاغذات کے لیے ان کو نادرا سے رجوع کرنا پڑے گا، تو اس وجہ سے بھی آپ لوگوں کو مختلف نادرا سینٹر کے باہر قطاریں نظر آ گئی ہیں۔ اور اس کے علاوہ اچھی بات یہ ہے کہ اب
पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ पे क्लियर है कि अफगान पनाह गज़ीनों को वापस जाना पड़ेगा। अब ये और बात है कि अफगानियों को अफगानिस्तान में हालात कैसे मिलते हैं कैसे नहीं मिलते, ये तो अफगान तालिबान हुकूमत की जिम्मेदारी है। अब दोस्तों आपके मज़ीद सवालात जो होंगे आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके और क्या सवालात हैं। इसी के साथ ही मुझे दे इजाज़त, कल इंशाल्लाह फिर आप लोगों से बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।